दोस्तों, दुनिया के बड़े बड़े उत्साहजा का कहना है कि गालिब का कलाम तो एक छोटे से दीवान की सूरत में मिलता है, लेकिन अगर हम इसको उर्दू की शायरी से निकाल दें तो पूरा उर्दू अदब ही लंगड़ा होकर रह जाएगा। इसी तरह पंजाबी अदब भी अपने अंदर मुख्तलिफ रंगों की दुनिया समेटे हुए है, जिसमें खासकर सूफी शायर बहुत ही अहम और मुमताज मुकाम हासिल है। लेकिन इसमें से भी एक अजीम और सबसे जाने माने सूफी बुजुर्ग बाबा बुल्ले शाह का कलाम भी निकाला जाए तो बाकी के आदम में कोई खास मजा नहीं आएगा। बाबा बुल्ले शाह को एक सूफी शायर माना जाता था। इसके कलाम से बहुत से स्याह दिल सफेद होते थे और अभी तक ये सिलसिला चलता आ रहा है। लेकिन बहुत ही कम लोग ये जानते हैं कि शाह जी की अपनी जिंदगी कितनी मुश्किल और पथरीली घाटियों से गुजर कर अमर हुई है और अभी तक बहुत से बेबुनियाद इल्जामात जो इस पाक दामन शख्स पर लगाए जाते हैं। दोस्तों, आप देख रहे हैं रियलिटी फैक्ट्स और आज की इस वीडियो में हम आपको कोशिश करेंगे कि इस पाक दामन इंसान की जिंदगी की एक साफ तस्वीर दिखा सके, बल्कि उन पर लगाए गए इल्जामात की तरदीद भी कर सके। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अभी तक जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको बजरिया नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। दोस्तों, ये 1680 ईस्वी की बात है जब हिंदुस्तान में एक मुगलिया सल्तनत अपने अरूज को छू रही थी और पंजाब के एक दूर दराज गांव उच्च गलिया में, जिसको अब उंच शरीफ के नाम से जाना जाता है, वहाँ के इमाम मस्जिद के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम उसके वालिदैन ने अब्दुल्ला रखा, जो कि कुछ अरसा अपने अब्बाई गांव में रहने के बाद अपने वालिद और शाह मोहम्मद दरवेश के साथ कसूर के एक गांव में चले गए। उनके वालिद साहब अपने नाम के साथ साथ अपनी अमली जिंदगी भी एक दरवेशों की तरह ही गुजार रहे थे और मस्जिद में इमामत के साथ साथ बच्चों को दीनी तालीम भी देते रहे। और इसी तरह अब्दुल्ला ने भी इब्तिदाई तालीम अपने वालिद से हासिल की, जबकि उसके बाद कुरान और हदीस और फिक़ह तालीम भी हासिल की। बाबा बुल्ले शाह के पैदाइश के बारे में बहुत से लोगों में इख्तिलाफ भी मौजूद है, लेकिन हम हजरत शाह इनायत को ज्यादा मुतबर समझते हैं, जो कि उच्च शरीफ को ही अपने जन्मभूमि मानते हैं। कहा जाता है कि आपने अपनी जिंदगी का कुछ हिस्सा मालिक वन में भी गुजारा। लेकिन दोस्तों, आप ये सुनकर हैरान हो जाएंगे कि जिस तरह हजरत इल्लामा इकबाल के उस्ताद मोहतरम मौलवी मीर हसन ने अपने बहुत ही इस काबिल शागिर्द की वजह से तहरीक में बहुत ही मकबूल हुए, इसी तरह बाबा बुल्ले शाह के उस्ताद गुलाम मुर्तजा का नाम भी इसी निस्बत की वजह से मकबूल हो गया। आपने अपने दौर में दो मारूफ सूफियान, जिनमें बाबा बुल्ले शाह के अलावा पीर वारिस शाह का भी नाम शामिल किया था, इनको अपने हल्का हिदायत में जगह दी। हाफिज गुलाम मुर्तजा अक्सर कहा करते थे कि मैंने दो ऐसे शागिर्दों की तरबियत की है, जिनमें से एक बुल्ले शाह ने तालीम हासिल करने के बाद हाथ में सुरंगी पकड़ ली, जबकि वारिस शाह ने इल्म और तसव्वुफ के हुसूल के बाद हीर रांझा जैसी शाहकार किताब भी लिखी। लेकिन दोस्तों, अजीब सूफी ने अपने अहद के नामवर उस्ताद से इल्म की दौलत हासिल की, लेकिन इसके बावजूद आपकी जिंदगी ये गवाही भी देती है कि शाह जी की जिंदगी सूफिया के उस सिलसिले की तरफ लेके गया जिसको हरूफे आम में मलामती तस्वर किया जाता है। मौसीकी से लगाव और रक्स से दीवानगी इस तक पहुँच गए थे और बाज़ सूफिया इकराम ने आप पर ऐसे इल्जामात भी लगाए हैं जिनका आपकी अमली जिंदगी में दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं है। और बाज़ लोगों ने तो यहाँ तक भी इल्जाम लगाया कि बाबा बुल्ले शाह ने अपने जमाने के मारूफ रक्सों से तालीम भी हासिल की है और जिंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा हिजड़ों की सोहबत में भी गुजारा। लेकिन बाबा बुल्ले शाह की शायरी में मौजूद तालीम का अगर जायजा लिया जाए तो ये सब इल्जामात सिर्फ एक खराफत पर ही नजर आते हैं। दोस्तों, आपको बताते चलें कि बाबा बुल्ले शाह की रूहानी जिंदगी से हकीकी जिंदगी का सफर तब शुरू होता है जब वो अपने मुशरिक कामिल हजरत इनायत शाह के शागिर्द थे। दोस्तों, यहाँ पर आपको एक दिलचस्प वाकया बताते चलें कि हजरत इनायत का ताल्लुक एक अराई खानदान से था, जबकि बाबा बुल्ले शाह सैयद ज़ादे थे और लोगों ने इस पीरो मुर्शद के रिश्ते को खूब ताना मारा और ये कहते गए कि एक सैयद ज़ादा अराई के कदमों में जाकर बैठ गया और जब ये हद से बढ़ गए तो इसका असर बाबा बुल्ले शाह के ज़हन पर भी हुआ। खुद को बेहतर समझते हुए अपने उस्ताद से दूरी इख्तियार कर ली, लेकिन ये सिलसिला ज़्यादा देर तक ना चल सका और एक दिन बाबा बुल्ले
بلے شاہ اپنے رہبر تصوف کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اچانک اپنے سامنے پا کر یہ سوال کیا کہ اوئے تم بلے ہو، جس پر بابا بلے شاہ نے ندامت کا اظہار کیا کہ حضور نہیں، میں بلے نہیں بلکہ بلا ہوں، یعنی کہ وہ مسافر جو اپنا راستہ بھول گیا، جس پر انہوں نے بہت ہی شفقت کے ساتھ بلے شاہ کو اپنے گلے لگا لیا۔ دوستو یہ وہ زمانہ تھا جب ہندوستان پر مغل شہنشاہ اورنگزیب عالمگیر کا سکہ چڑھ رہا تھا، اور دوستو آپ تو یہ جانتے ہوں گے کہ اورنگزیب کی تحریک میں مسلمان بادشاہ کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے، اور انہوں نے اپنی حکومت میں بہت زیادہ اصلاحات بھی کی۔ انہوں نے موسیقی پر بھی پابندی عائد کر دی، بلکہ جب اورنگزیب کے اس طرز عمل سے مایوس ہوئے تو تمام علم موسیقی کے فرائض سے تمام آلات موسیقی کا جنازہ نکالا، اور آلات کو چارپائی کی سفید چادر کے نیچے رکھتے ہوئے جب وہ شاہی محل کے قریب سے بلند آواز سے گاتے ہوئے گزرے تو بادشاہ نے شور سن کر پوچھا کہ کیا ہے، اور بادشاہ کو بتایا کہ آلات موسیقی کا جنازہ جا رہا ہے، اور اورنگزیب نے کہا کہ اس کو گہری قبر میں دفن کرنا کہ کہیں یہ پھر سے سر نہ اٹھا لے۔ جبکہ دوسری طرف بابا بلے شاہ عشق کی حد تک موسیقی کے دل دادا تھے، اور اسی کی وجہ سے دربار علماء نے آپ پر کفر کے فتوے بھی لگائے اور یہ کہا کہ یہ شخص مشاعرے میں بے حیائی کو فروغ دے رہا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو حکومتی ناراضگی بھی برداشت کرنا پڑی۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جب بلے شاہ کا انتقال ہوا تو اس وقت کے مولویوں نے آپ کو فکر قرار دیا اور آپ کی نماز جنازہ پڑھانے والے پر بھی یہ فتویٰ باندھا کہ اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کا نکاح ختم ہو جائے گا، اور اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے تو اس کے علاقے کا کوئی بھی مسلمان اسے اپنی بیٹی نہیں دے گا۔ اور اسی طرح پنجاب کے ایک معروف صوفی کی نماز جنازہ پڑھانا تو دور کی بات، لوگ اس کے جنازے میں شرکت سے بھی گریز کرتے تھے۔ اور اسی طرح بابا بلے شاہ کی نماز جنازہ آپ کے واقف خواجہ سرا نے ادا کی، اور شہر بھر کے بنگی مست خواجہ سراؤں نے آپ کی آخری رسومات ادا کی۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نماز جنازہ کے بعد آپ کی تدفین کا مسئلہ بھی پیش آیا، کیونکہ شہر کی مقامی آبادی نے بلے شاہ کی تدفین کے لیے کہیں بھی جگہ نہ دی تھی۔ اسی طرح حالات مجبوری میں ان کو قصور کے شہر سے کچھ دور ایک ویران جگہ میں دفنایا گیا۔ دوستو اس دور کے چودھری اور مذہبی طبقے کا آج تحریک میں کوئی نام و نشان نہیں ہے، اور سینکڑوں سال گزر جانے کے باوجود بھی آج بھی بلے شاہ کی شاعری سنی اور سنائی جاتی ہے، بلکہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کی شہرت میں مزید اضافہ بھی ہوتا جا رہا ہے، اور انتقال کے بارے میں بھی تاریخ وفات میں بھی اختلافات پایا جاتا ہے، مگر اس بات پر اتفاق ہے کہ بابا جی سال 1750 میں حلقہ خدا سے جا ملے، اور آپ کا مزار آج بھی قصور کے شہر میں ان کی عدالت موسیقی کے ساتھ زیب و زینت سے خوب آراستہ ہے، جو کہ تمام آلات کبھی آپ کی زیر استعمال ہوا کرتے تھے، جبکہ آپ کا وہ پنجابی کلام تو مختلف قوالیوں کو بھی حصہ ہے۔ ان کا مطالعہ کیا جائے تو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ ایک درویش خدا مست مخلوق خدا کو زندگی بھر اس کا عشق اس طرح بلاتا رہا، جو کہ اس کے ایران و ذات اور خدا ثناء شاہی کے مراحل سے بھی آگاہ کرتا ہے۔ یہ وہی عشق ہے جس کے چند قطرے انسان کو جب لفانی بناتے ہیں تو وہ اس دنیا میں یہ تک کہہ دیتا ہے کہ بلے شاہ ایسا مرنا ہی نہیں، گور پیے کوئی اور۔ تو دوستو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دے اجازت، شکریہ، اللہ حافظ دوستو۔